अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। खान जी इलेक्शन से पहले ही जीत चुका है और पाकिस्तान की नंबर 1 खुफिया एजेंसी ने इस पर मोहर भी लगा दी है कि खान को आप नहीं हरा सकते। खान अभी से जीत चुका है, बस इलेक्शन वाले दिन ज़ाब्ते की कार्रवाई होना बाकी है। और इस खबर के बाद नवाज शरीफ और सारी बदमाशिया का मातम शुरू है। क्या वो कर रहे हैं, क्या उनके साथ होने जा रहा है, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन जी सारी कोशिश की गई, आपने खुद देखा, इतनी ज्यादा वीडियोज आई, खबरें चली, इलेक्शन कमिश्नर ये कहने पर मजबूर हो गए कि ये जो कागजात नामजदगी छीने जा रहे हैं, गुंडागर्दी हो रही है। सुप्रीम कोर्ट को फैसला देना पड़ गया कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही, बदमाशियां हो रही हैं। रिटर्निंग अफसरान ने लिख दिया कि पुलिस जो है अपनी औकात से, अपनी हद से तजावुज कर रही है। उसके बावजूद जो रिकॉर्ड आया, जो पीटीआई के लोगों ने हिम्मत की, कोशिश की, सोशल मीडिया पर आवाज उठी। पीटीआई वो पहली जमात है, यानी नंबर 1 जमात है जिन्होंने सबसे ज्यादा कागजात नामजदगियां जमा करवाई हैं। 2434 लोगों ने कागजात नामजदगी जमा करवाई है। 859 सीटों के लिए मजमूई तौर पे नून लीग दूसरे नंबर पे और पीपल्स पार्टी तीसरे नंबर पे है, जिन्होंने, और चौथे नंबर पे टीएलपी है, जिनके ज्यादा उम्मीदवारों ने अप्लाई किया है इलेक्शन के लिए कागजात नामजदगियों के लिए। सिर्फ चंद नाम है बड़े सियासतदानों में जिन्होंने इस दफा कागजात नामजदगी जमा नहीं करवाए। असद उमर साहब हैं, अली नवाज वान साहब हैं, हालांकि इन्होंने आईपीपी में शमूलियत कर ली थी मजबूरी के तहत, लेकिन उन्होंने कागजात नामजदगी जमा नहीं करवाए। अली ज़ैदी साहब हैं, ये भी आईपीपी में चले गए थे। मखदूम खुसरो बख्तियार साहब हैं, सदाकत अब्बासी साहब हैं, शाहिद खाकान अब्बासी साहब हैं। सिर्फ ये वो प्रोमिनेंट सियासतदान है जिन्होंने कागजात नामजदगी नहीं जमा करवाए। बाकी तकरीबन सारों के ही कागजात नामजदगी जमा हो गए हैं। अब जो अगला मरहला है, जो अगला प्रोसीजर है, वो थोड़ा मुश्किल हो गया है, क्योंकि ये एक नया कानून लाया गया है। इलेक्शन एक्ट के अंदर तरमीम की गई है, यानी कागजात नामजदगी मंजूर होने के लिए तमाम अदारों की क्लियरेंस होना जरूरी है। ये खबर मैं आपके सामने पढ़ देता हूं। एक तो आज से जांच पड़ताल का सिलसिला शुरू हो गया है इन नामजदगियों का, और 30 दिसंबर तक यह सिलसिला जारी रहेगा। दूसरे नंबर पर इलेक्शन कानून में तरमीम के बाद तमाम उम्मीदवारों की क्लियरेंस होगी। इलेक्शन कमीशन क्लियरेंस के लिए तमाम उम्मीदवारों की फहरिस्तें पेस्को, गैस, एफआईए, पुलिस और दीगर मुतलका अदारों को इरसाल होंगी। क्लियर होने वाले उम्मीदवारों की फहरिस्तें अवेजा की जाएंगी। तो यह है असल ट्रैप के मुख्तलिफ अदारे कहेंगे कि यह तो मतलूब है, यह तो भागा हुआ है, यह तो इश्तिहारी है, इसका तो शनाख्ती कार्ड ब्लॉक है, इसने तो जो बिजली के पैसे देने हैं, इसने तो गैस के पैसे देने हैं, तो लिहाजा ये इलेक्शन नहीं लड़ सकता। ये वाली चालाकी और बदमाशी हो सकती है। अब जनाब जो असल खबर है वो मैं पहले आपके सामने रख लूं। जितना भी ग्राउंड सेट किया जा रहा है ना, और इसके अंदर जो एस्टैब्लिशमेंट का, खुफिया एजेंसियों का किरदार है, वो वाकई वो है, वो उसको डिनाई नहीं आप कर सकते कि वो जो कुछ इस मुल्क के अंदर हो रहा है। अब पंजाब की सुहेल वड़ाइच साहब एक दावा करते हैं, सीनियर सहाफी हैं सुहेल वड़ाइच। वो कहते हैं पंजाब की 2 बड़ी खुफिया एजेंसियां बड़े वसूख से रिपोर्ट्स दे रही हैं और वो कह रही हैं कि नून लीग वोटों में लीड करेगी। नून लीग लीड कर रही है और लीड करेगी, यानी नून लीग जीत जाएगी। फिक्र करने की जरूरत नहीं है, कंफर्टेबल रहें कि ऐसा ही होगा, नून लीग ही जीतेगी। नून लीग ही जीत रही है, यानी वो अपने अफसरान को इस तरह की रिपोर्ट्स बना बना के दे रहे हैं। लेकिन सुहेल वड़ाइच कहते हैं जो पाकिस्तान की नंबर 1 खुफिया एजेंसी है, जो सिक्का बंद खुफिया एजेंसी है, वो इन दावों से इत्तेफाक नहीं करती, वो नहीं मानती इन दावों को। वो कहते हैं जमीन पर सूरत हाल मुख्तलिफ है, रिपोर्ट्स बड़े अफसरान को जो भी दें सूरत हाल डिफरेंट है। वो कहते हैं कि इलेक्शन वाले दिन तहरीक इंसाफ का नाराज वोटर बाहर निकलकर सारे तखमीने गलत साबित कर देगा, परखच्चे उड़ा देगा, वो बेड़ा गर कर देगा सबका। किसी गलत फहमी में मत रहे कि फलां एजेंसी उन्होंने कहा ना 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 ना। पीटीआई के लोग जो नाराज वोटर है ना, जिनके अंदर गुस्सा है, जो ये सारे मुजालिम देख रहा है, जिसके अंदर
جو ہے ایک غصہ اور انزائٹی ہے جو ٹھپا لگا کے اپنا غصہ نکالے گا، ووٹ کا ظلم کا بدلہ ووٹ سے جو لے گا، تو لہٰذا وہ سارے تخمینے الٹ دے گا، وہ بیڑا گر کر دے گا۔ دوسرے نمبر پہ یہ جو نواز شریف کو پاک اور صاف پوری نون لیگ کو کیا جا رہا ہے، ایک تو جناب نیب نے کلین چٹ دے دیا پوری کی پوری نون لیگ کو۔ یہ خبر ہے، نیب نے نواز شریف، مریم نواز سمیت مسلم لیگ نون کو ملک بھر سے تمام قومی اور صوبائی اسمبلی کے امیدواروں کو مکمل کلین چٹ دے دی۔ کسی ایک کا بھی کسی قسم کی کرپشن سے کوئی تعلق ثابت نہیں، الیکشن لڑ سکتے ہیں۔ یعنی نیب نے تو پوری نون لیگ کی کلیئرنس کر دیا کہ یہ حافظ ہیں، یہ بڑے مومن ہیں، یہ بڑے نیک ہیں، ان کا تو کرپشن سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ لیکن نعیم بخاری بڑے سینئر وکیل ہیں، ماضی میں پاناما کا انہوں نے پی ٹی آئی کی جانب سے کیس لڑا تھا، بڑے دبنگ وکیل ہیں، بڑے عرصے سے خاموش تھے۔ انہوں نے ایک انٹرویو دیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ 5 سالوں میں پہلا انٹرویو ہے نعیم بخاری صاحب کا۔ وہ کہتے ہیں نواز شریف کے خلاف کیسز 100% درست تھے، جے آئی ٹی رپورٹ 2000% واضح ہے۔ میاں صاحب نے 2 تقریریں کی، دونوں دفعہ جھوٹ بولا، قطری خط لائے، جج کہتا ہے بوجھ تھا۔ وہ جج نے کہا تھا نا کہ میرے اوپر دباؤ تھا اس لیے میں نے فیصلہ دیا تھا، جج کہتا ہے بوجھ تھا تو خارج کر دیتا، نہ دیتا فیصلہ۔ یہ دوبارہ بھی کھلے گا، انہوں نے کہا یہ کیس، یہ جو پاناما والا دوبارہ کھلے گا، ابھی تو بند ہو گیا نا، لیکن یہ کھلے گا کیونکہ اس کے اندر وزن ہے۔ میں نے 18 ماہ بغیر معاوضہ رات 3 بجے اٹھ کر کیس تیار کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں میں نے کیس تیار کیا ہے، میں نے پڑھا ہے، میرے پاس سارے شواہد ہیں کہ یہ کیس بالکل ٹھیک ہے، نواز شریف معصوم نہیں ہے، نواز شریف چور تھا، چور ہے، چور رہے گا، اس کو آپ تبدیل نہیں کر سکتے۔ تو لہٰذا اسی وجہ سے جو ہے وہ انزائٹی اور ڈپریشن تو خیر بڑھ رہا ہے۔ اب محمد علی دورانی جو کہ مصالحت کار، وہ پچھلے کئی مہینوں سے پی ٹی آئی اسٹیبلشمنٹ اور آگے پیچھے یہ بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، یہ کہتے ہیں نواز شریف ووٹ کو بے عزت کر کے کبھی انتخابی عزت نہیں پا سکتے۔ 1970 والے انتخابات کرانے کا سب سے بڑا نقصان خود نواز شریف اور ان کی جماعت کو ہوگا، ان کا ایک نقصان ہوگا۔ اور پھر ارشاد بھٹی نے بھی بڑی کلاس لی ہے نون لیگ کی، کیونکہ وہ مسلم لیگ نون کہتی ہے تحریک انصاف کو بلے کے بجائے گھڑی کا انتخابی نشان دیا جائے، ٹونٹ کرنے کے لیے۔ وہ توشہ خانہ والی گھڑی کا جو کہتے ہیں کہ عمران خان نے گھڑی بیچی، تو ارشاد بھٹی نے اس پہ نون لیگ کو کہا اور ہمیں شیر کے بجائے ایمن فیلڈ فلیٹ، ٹی ٹی، رسید یا ترازو کا پلڑا دیا جائے۔ انہوں نے کہا ان کو تو دی جائے نا گھڑی، اور آپ کو جناب وہ کہتے ہیں کہ ایمن فیلڈ کے اپارٹمنٹس کے دیا جائے انتخابی نشان، ٹی ٹی کی رسیدیں دی جائے، ترازو کا پلڑا دیا جائے جس کے اوپر لکھا ہوا ہو کہ ساڈی گل ہو گئی ہے، کہ اس کے اوپر لکھا ہو ساڈی گل ہو گئی ہے۔ اور پھر ہارون رشید بھی اسی طرح کی بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں نواز شریف ڈرے اور سہمے ہوئے ہیں۔ یہ کیوں اتنے ڈرے ہوئے ہیں؟ ان کے چہرے پر رونق اور آنکھوں میں چمک کیوں نہیں آتی؟ اگر ان میں ذرا سی بھی ہمت ہوتی تو صنم جاوید کے وکلا کو گرفتار نہ کرتے۔ تو ہارون رشید بھی یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف ماتم کر رہا ہے، ڈرا ہوا ہے، اور نواز شریف کو جو امیدیں تھی، جو امیدیں لے کر وہ آیا تھا، وہ امیدوں پر پانی پھر رہا ہے۔ استحکام پاکستان ہے جی 18 حلقوں سے الیکشن لڑے گی، اور 18 حلقوں سے قومی اسمبلی کے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں۔ تو یہ بڑی ملک کی بڑی جماعت بننے آئی تھی، اور اوقات یہ ہے کہ 18 حلقوں سے کاغذات نامزدگی صرف اور آن گراؤنڈ جو صورتحال ہے اس کے مطابق 18 کے اندر 18 میں سے کوئی ایک سنگل سیٹ بھی استحکام پاکستان پارٹی نکال گئی تو یہ ایک معجزہ ہوگا، بلکہ بہت بڑا معجزہ جناب ہوگا۔ اس کے علاوہ کچھ جو ہیوی ویٹ سیاستدان الیکشن لڑ رہے ہیں، بڑے بڑے جو مقابلے ہیں، اس کے اندر این اے 130 سے نواز شریف ورسز یاسمین راشد، این اے 242 کراچی سے شہباز شریف ورسز مصطفیٰ کمال اور ورسز قادر مندوخیل، این اے 127 لاہور سے بلاول بھٹو ورسز لطیف خوسا۔ لطیف خوسا پیپلز پارٹی کے سابق رہنما، موجودہ پی ٹی آئی میں، اور اس طرف چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو۔ این اے 149 سے ملتان سے جہانگیر ترین ورسز جاوید ہاشمی ورسز پی ٹی آئی کے عامر ڈوگر۔ این اے 151 سے زین قریشی ورسز پیپلز پارٹی کے علی موسیٰ گیلانی۔ این اے 64 گجرات، یہاں پہ بڑی انٹرسٹنگ صورتحال ہے، چودھری پرویز الہی ورسز ان کے اپنے بھتیجے چودھری سالک حسین چودھری شجاعت کے صاحبزادے الیکشن لڑیں گے۔ این اے 54 ٹیکسلا، یہ بھی بڑی انٹرسٹنگ صورتحال ہوگی، غلام سرور خان ورسز چودھری نثار علی خان، دونوں ہیوی ویٹ بڑے نام۔ این اے
15 मानसेरा से नवाज शरीफ वर्सेस आजम खान सवाती, NA 44 डेरा इस्माइल खान फजलुर रहमान वर्सेस अली अमीन गंडापुर और पीपल्स पार्टी की जानब से फैसल करीम कुंडी। तो कुंडी साहब के मुकाबले में नहीं होंगे, फजलुर रहमान और अली अमीन गंडापुर का तगड़ा मुकाबला होगा और इससे पहले भी गंडापुर हरा चुका है फजलुर रहमान को।